अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जिस दिन इमरान खान नियाज़ी वज़ीर-ए-आज़म हाउस से निकला था, वैसे तो वो हेलीकॉप्टर में गया था, लेकिन कोई पुरानी फ़ोटो लगाकर यूथ ये कह रहे थे, देखें कितना ईमानदार लीडर है कि जब प्राइम मिनिस्टर हाउस से निकला है तो खाली एक डायरी लेके निकला है। अब उन यूथियों को पता नहीं है कि उस डायरी में उसने क्या क्या लिखा हुआ था, जो उसने पूरे अरसे में चुराया था और वहाँ से लेकर निकल रहा था। और साथ में ये भी लिखा हुआ था उस डायरी में क्या क्या लेकर निकलेगा। जी, तोशा खाना की घड़ियाँ तो आपको याद हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में अभी कौम को नहीं पता है। जी, एक तो BMW जाते जाते साथ ले गए, बुलेट प्रूफ, जो कि वो समझते हैं कि उनका हक है, इस्तेहकाक है। हो सकता है उनका इस्तेहक भी हो, इस्तेहकाक भी हो, लेकिन जिस तरह वो लेके गए हैं उसको चोरी के ज़िम्मे में आते हैं। मरियम औरंगज़ेब साहबा ने इस पर क्या कहा वो भी सुन लें ज़रा। ये गाड़ी, ये जो मैं आपकी स्क्रीन पर दिखा रही हूँ, BMW X5 इसका नाम है, और अगर बॉम्ब प्रूफ और बुलेट प्रूफ और सिक्योरिटी एनहांसमेंट करते हैं तो ये X6 बनती है। ने कोई गाड़ी नहीं लेकर गए अपने साथ जो वो गाड़ी ले जा सकते थे। ये इतने बड़े चोर हैं। फिर तोशा खाना की घड़ियां तो बेची ही बेची। ये वो पिस्टल है जो इनको दी गई। मैं ये जरा छुपा देती हूँ कि जो डिप्लोमैट है उनकी इनके साथ, चोरों के साथ उनका नाम ना आए। ये वो पिस्टल है जो पिस्टल दी गई, तोशा खाना में डिक्लेयर नहीं हुई, स्मगल होकर आई पाकिस्तान। ये वो तोहफा है जो स्मगल होकर आई पाकिस्तान और इस वक्त इमरान खान के पास है, तोशा खाना में डिक्लेयर नहीं है। ये वो चोर हैं जो शायद उठ जाते जाते वजीर आजम हाउस के ड्राइंग रूम की सोफों की गद्दियां भी ले गए हों, क्योंकि सोफे उठाए नहीं जा सक रहे थे, जिन्होंने वजीर आजम हाउस को यूनिवर्सिटी बनाना था। ये वो तोहफे हैं जो डिक्लेयर्ड नहीं है। अभी आएंगे, अभी से चीखें निकलने लग गई, अभी तो कुछ चीजें बाहर सामने आई हैं, अभी सबूतों के साथ आएंगे। तुम्हारी तरह इल्जाम तराशी नहीं होगी इंशाल्लाह। एक एक रुपया पाकिस्तान की आवाम का जो तुमने चोरी किया है उसका हिसाब लिया जाएगा। हाँ जी, ये मरियम औरंगज़ेब साहबा ने आपको तस्वीर भी दिखाई है और आपको बताया भी है कि इमरान खान नियाज़ी साहब वहाँ से क्या लेके गए हैं। इसके अलावा एक बहुत कीमती पिस्तौल भी लेके गए हैं, जो कि ज़ाहिर है सरबराह ने मुमलकत को मिलता ज़रूर है, लेकिन वो तोशा खाना पे होता है। इमरान खान ने तोशा खाना में कुछ नहीं छोड़ा, वहाँ पे सिर्फ एक पर्ची छोड़ी है जिस पर लिखा हुआ था, कोई पूछे तो बताना कि इमरान खान आवा था। ये वो चीज़ें हैं जो इमरान खान साहब माशाल्लाह गुल खिला के गए हैं। कल इमरान खान साहब ने एक बात और कही थी, वो ये कही थी कि जो फराह खान साहिबा हैं उस पर नैब केस बना ही नहीं सकता। ज़ाहिर है इस वक्त तो फराह खान साहिबा के फुल वकील बने हुए इमरान खान साहब, वो आपने देख लिया है, उन्होंने पूरी वकालत की है। हमें ये नहीं पता था कि उनके पास वकालत की भी डिग्री है, लेकिन कल तो उन्होंने पूरी वकालत की है फराह खान साहिबा के खिलाफ। नैब को उन्होंने कहा कि तुम्हारे दायरा इख्तियार में आता ही नहीं कि तुम फराह खान पर केस बना सको। लेकिन इस पर नैब ऑफिशियली का लाहौर का बयान आ गया, जिसमें उन्होंने कहा जी कि फराह खान का केस नैब के दायरा इख्तियार में आता है। नैब किसी भी पब्लिक ऑफिस होल्डर या इसके अहले खाना के खिलाफ आमदन से जायद असासों की इंक्वायरी का आगाज़ कर सकता है। नैब लाहौर फराह खान के शोहर एहसन जमील 1997 से 1999 तक ज़िला कौंसल गुजरांवाला के चेयरमैन रहे हैं। तो उनके जो हस्बैंड हैं वो ज़िला कौंसल के चेयरमैन रहे हैं, इसका मतलब है कि पब्लिक ऑफिस में तो वो आ गए। अच्छा जी, आइन के मुताबिक साबिक ओहदेदार या इनके अहले खाना के खिलाफ करप्शन व माली बदअनवानियों की शिकायत नैब के दायरा इख्तियार में आती है। नैब लाहौर नैब फराह खान केस के शफाफ अंदाज में तहकीकात करेगी। तो नैब ने इमरान खान को ये बड़ा ऑफिशियली जवाब दिया है, जो हम अपने पास से नहीं कह रहे या ना ये सोशल मीडिया की है। ये आप अगर नैब के स्पोकमैन की जाकर देखें तो उन्होंने ये कहा है कि फराह खान के जो हस्बैंड है वो 1997 से 1997 से 1999 तक गुजरांवाला के चेयरमैन ज़िला कौंसल रहे हैं। और उसके अलावा फराह खान के बारे में जो चीज़ें आ रही हैं वो पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं भी रही तो इसका मतलब हरगज़ नहीं है कि वो उनका था। मरियम नवाज़ साहिबा भी मेरे ख्याल में किसी पब्लिक ऑफिस पर नहीं रही थी, लेकिन मरियम नवाज़ पर जितने केस इमरान खान साहब आपने बनाए, जिस जेल में मरियम नवाज़ को आपने रखा, जहाँ मरियम नवाज़ को आपने गिरफ्तार किया, पेशियां भुगताई, तो वो मरियम नवाज़ जो है वो भी किसी भी तरह से इसमें पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं थी। लेकिन आपने जो किया, तो अब कहते थे ना कि सदा वक्त एक जैसा नहीं रहता, वक्त बदलता रहता है। कल आपने किया था और अब मेरे ख्याल में
وہ مکافات عمل والی بات جو ہے نا وہ سامنے آ گئی ہے، اور اب یہ سب کچھ تو بھگتنا پڑے گا۔ اچھا، عمران خان صاحب میں کل بھی بتا چکا اپنے ویلاگ میں کہ یہ فرح خان گوگی کو بچانے کے چکر میں کیوں ہیں، کیونکہ خاتون اول جو ہیں بشرا بی بی، ان کا نام آ رہا ہے کہ وہ ان کی دوست ہیں، ان کی بڑی اچھی فرینڈ ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی کہا جا رہا ہے وہ ان کی آگے جسے آپ کہتے ہیں کہ وہ سارا کام کاروبار ان کا وہی سنبھالتی تھی، جسے آپ انگلش میں فرنٹ مین بھی کہتے ہیں، تو وہ جو ان کی فرنٹ وومن تھی جو بشرا بی بی کے سارے معاملات دیکھی تھی۔ تو اب بشرا بی بی کا نام جب آئے گا عمران خان صاحب کو، اصل تکلیف یہ ہے کہ بشرا بی بی کو بچانا تو کوئی پرابلم نہیں ہے، وہ تو اس جیسے میں نے آپ کو پل کے ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پتہ نہیں کتنی بشرا بیبیاں اور کتنے علیم خان، اتنے کتنے جنگیر عمران خان صاحب منٹوں سیکنڈوں میں پھینک چکے ہیں ہمیں۔ لیکن یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ اگر گوگی صاحبہ کا نام آتا ہے تو ان کے ساتھ بشرا بی بی کا نام آئے گا، اور بشرا بی بی پہ مقدمات بنیں گے یا اس پہ کوئی دوسری چیزیں آئیں گی تو وہ ان کے لیے بہت تکلیف دہ ہوگا۔ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ بشرا بی بی کا کوئی بینک اکاؤنٹ ہی نہیں ہے، یہ بات بھی ایف بی آر کے ڈاٹا سے معلوم ہوئی ہے کہ ان کے نام پر 2 بینک اکاؤنٹ ہیں، ایک یو بی ایل میں اور ایک دوسرے بینک اکاؤنٹ میں، دونوں ایکٹیو اکاؤنٹ ہیں، اس مہینے بھی اس میں سے ٹرانزیکشن ہوئی ہیں۔ تو عمران خان صاحب کی ہر بات جو ہے وہ جھوٹی ثابت ہوتی ہے، آج سے نہیں بہت پہلے سے۔ بشرا بی بی تک ہاتھ جو ہے وہ نیب کا ضرور پہنچے گا، کیونکہ وہ پبلک آفس رہی ہیں، ہولڈر رہی ہیں یا نہیں رہی ہیں، لیکن ان کا تانا بانا سارا گوگی مسز گوگی سے ملتا ہے۔ اچھا، اس میں عمران خان صاحب کے بارے میں یہ ہے کہ عمران خان صاحب ایک لفظ نہیں بولا جو ان کے گھر کا کچن کا خرچہ چلاتے تھے۔ جی، جنہوں نے ان کا سب سے پہلے لاہور والا جلسہ، علیم خان صاحب کلیم کرتے ہیں کہ لاہور 2011 کا جلسہ انہوں نے کروایا تھا، اور وہ ہیوج جلسہ تھا جہاں سے عمران خان صاحب کی سیاست کا رخ تبدیل ہو گیا تھا۔ اور اس کے علاوہ جہانگیر ترین صاحب نے جہاز بھر بھر کے لا کے ایم این ایس ایم پی ایس کو عمران خان کی حکومت بنائی تھی۔ جب ان کے خلاف کیسز ہوئے 18 مہینے تک علیم خان صاحب کو جیل میں پھینکے رکھا، کوئی ایک لفظ عمران خان کے منہ سے نہیں نکلا۔ اب نکل رہے ہیں لفظ عمران خان کے منہ سے تو وہ فرح خان گوگی کے بارے میں نکل رہے ہیں۔ اصلیت کیا ہے وہ آپ جان چکے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ وہ کیوں اس کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لاہور والا جلسہ، علیم خان صاحب کلیم کرتے ہیں کہ لاہور 2011 کا جلسہ انہوں نے کروایا تھا، اور وہ ہیوج جلسہ تھا جہاں سے عمران خان صاحب کی سیاست کا رخ تبدیل ہو گیا تھا۔ اور اس کے علاوہ جہانگیر ترین صاحب نے جہاز بھر بھر کے لا کے ایم این ایس ایم پی ایس کو عمران خان کی حکومت بنائی تھی۔ جب ان کے خلاف کیسز ہوئے 18 مہینے تک علیم خان صاحب کو جیل میں پھینکے رکھا، کوئی ایک لفظ عمران خان کے منہ سے نہیں نکلا۔ اب نکل رہے ہیں لفظ عمران خان کے منہ سے تو وہ فرح خان گوگی کے بارے میں نکل رہے ہیں۔ اصلیت کیا ہے وہ آپ جان چکے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ وہ کیوں اس کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر انہوں نے فرح خان گوگی کو بچا لیا تو خاتون اول بھی بچ جائیں گی، اگر فرح خان گوگی کو واپس لایا جاتا ہے انٹرپول کے ذریعے تو پھر ان کی بیگم صاحبہ جو ہیں شاید وہ بھی نہ بچیں، اور ان کا نام بھی کرپشن کیسز میں اور بہت ساری دوسری چیزوں میں آئیں۔ اصل وجہ یہ ہے عمران خان کسی کے نہیں ہیں، نہ پہلے نہ آنے والے وقت میں۔ خاص طور پہ ان کے سپورٹروں کو سوچنا چاہیے کہ دیکھیں جن لوگوں نے مسجد نبوی میں صلی اللہ علیہ وسلم میں بے حرمتی کی ہے وہاں پر، وہ عمران خان کے فالوور ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کسی کے کبھی نہیں ہوئے، تاریخ نہیں ہے آج تک، نہ وہ اپنے بچوں کے ہوئے۔ کل کہہ رہے تھے کہ نواز شریف کے بچے لندن میں رہتے ہیں، تو بندہ پوچھے بھی تیرے منڈے جڑے میاں لے رہتے ہیں کہڑے سکولے پڑھتے ہیں میاں والی دے۔ تو عمران خان صاحب بس آپ کا ٹائم جو ہے وہ نزدیک آ گیا ہے، آپ تیاری کر لیں، چھاپے تو ویسے بھی پڑھ رہے ہیں، بس کوشش کیجئے گا کہ شیخ رشید آپ کے ساتھ ہی ہوں تاکہ دونوں چپڑاسی اور کپتان بیٹھ کے اچھے وقتوں کے دکھ سکھ جو ہیں وہ پرو لیا کریں۔ اجازت دیں، خدا حافظ۔